टिक टॉक को यूएसए के अंदर बैन कर दिया गया है। क्या इसका पूरी दुनिया पे इफ़ेक्ट होगा टिक टॉक यूज़र्स के ऊपर? जो लोग शॉपिफाई पे ई कॉमर्स पे काम कर रहे हैं, क्या वो टिक टॉक की एड्स को रन कर पाएंगे? और जिन लोगों के पहले से अकाउंट चल रहे हैं उनके ऊपर क्या इफ़ेक्ट होगा? क्या आप आज के बाद टिकटॉक की एड्स को रन कर पाओगे? यूएसए बेस्ड अकाउंट को आप बाय कर पाओगे अपने शॉपिफाई स्टोर के लिए, ई कॉमर्स के लिए? इसका क्या इफेक्ट होगा? और दूसरा ये कि और इसकी ये बात कि टिकटॉक बैन क्यों हुई है यूएसए के अंदर? क्या इसकी वजह बनी है जो टिकटॉक को यूएसए के अंदर बैन कर दिया गया है? सबसे पहले मैं आपको इसकी एक वजह बताऊंगा। ठीक है, उससे पहले मैं आपको दिखाता हूँ कि मैं जब सुबह उठा हूँ तो मुझे एक ईमेल मुझे रिसीव हुई है टिकटॉक की तरफ से, वो मैं आपको शो करवा रहा हूँ। वी आर राइटिंग विद सम इम्पोर्टेंट न्यूज़। एज यू नो द टिकटॉक बैन law was upheld yesterday by the Supreme Court and will take effect in the United States tomorrow, January 19. This means access to the app will be temporarily unavailable starting this evening. तो 19 जनवरी से जो शाम होगी उस टाइम से लेके टिकटॉक को बैन कर दिया जाएगा यूएसए के अंदर। और आप देख सकते हैं कि ये जो डिसीजन था ये ट्रम्प के आने से पहले हो चुका हुआ था यूएसए के अंदर। तो क्वेश्चन ये आता है कि जब ये ट्रम्प के आने से पहले ही बैन करने का सुप्रीम कोर्ट ने डिसीजन दे दिया था, फिर बैन क्यों नहीं हुए? तो ट्रम्प ने इस डिसीजन को रुकवा दिया था कि मेरे आने तक इस डिसीजन को पेंडिंग रखा जाए। जब मैं आऊँगा तो मैं आगे कोई दरमियानी रास्ता को निकालूंगा जिससे कि टिकटॉक को बैन ना किया जाए। तो उस बेस के ऊपर टिकटॉक को बैन नहीं किया गया है। सुप्रीम कोर्ट जो यूएसए की थी उसने जो डिसीजन था वो पेंडिंग कर लिया। तो ट्रम्प साहब भी आ गए, इलेक्शन जीते हैं, वो आ गए हैं। तो उसके बाद भी इसको क्यों बंद कर दिया गया? तो उसको बंद कर दिया गया, वो बात ये है कि यूएसए ये चाहता है टिकटॉक की पूरी जो बैकएंड पे उसकी मलकीत है वो यूएसए को मिल जाए। क्योंकि टिकटॉक जो है वो चाइनीज़ ऐप है, इसका जो सीईओ है वो चाइना का है। अब यूएसए को मसला ये है, यूएसए चाहता है, अब यूएसए को मसला क्या है? यूएसए को पता है कि उनके मिलियन ऑफ यूज़र जो है वो टिकटॉक यूज़ कर रहे हैं। अब जब भी बंदा कोई टिकटॉक ऐप इंस्टॉल करता है उसको साइन अप करने के लिए वो अपना नाम, अपना एड्रेस, अपना डेट ऑफ बर्थ ए टू जी और अपना फ़ोन नंबर, हर चीज़ उसके अंदर साइन अप करते हुए वो जो रिक्वायर्ड इन्फॉर्मेशन होती है वो सारे के सारा वो इन्फॉर्मेशन जो है वो टिकटॉक को दे देता है। तो यूएसए का ये मानना है कि इन फ्यूचर में ये हमारा जितना भी डाटा है जो टिकटॉक के थ्रू जा रहा है ये हमारे लिए यूज़ हो सकता है। तो हमारी आवाम के लिए ये चीज़ें सिक्योर नहीं है। वो यही चाहते हैं कि टिकटॉक को ये कह रहे हैं कि ये जो टिकटॉक ऐप है ये हमें आप दे दें, इसके जितने पैसे बनते हैं हम आपको देने के लिए तैयार हैं। हम आपकी जो ऐप है इसको हम हायर कर लेते हैं, इसको हम पूरी की पूरी ऐप को ख़रीद लेते हैं। इसका जितना बैकएंड है इसकी पूरी की पूरी जो मलकियत होगी वो हमारी होगी। लेकिन चाइना जो है वो इस बात पे नहीं आ रहा, वो अपनी जो ऐप है वो यूएसए को नहीं दे रहा। तो ये सारी वजूहात बनी हुई हैं, इस बात पे डील चल रही है उनकी कि कोई दरमियानी रास्ता निकलेगा। जब तक ये दरमियानी रास्ता नहीं निकलता तब तक आपके यूएसए के अंदर टिकटॉक जो है वो नहीं चलेगी। ना टिकटॉक के जो अकाउंट्स हैं वो चलेंगे, ना टिकटॉक के एजेंसी अकाउंट चलेंगे, ना टिकटॉक पे कोई एड्स रन हो सकेंगी, ना ही टिकटॉक पे कोई वीडियोस वगैरह देखी जाएगी, ना ही अपलोड होगी। अब जो मेजर क्वेश्चन आता है वो ये आता है कि लोगों के क्वेश्चन ये हैं कि यूएसए में बैन हुई है तो दूसरे जो सिटीज़ हैं, दूसरे सिटीज़ कह रहे हैं, जो दूसरे रीजन्स हैं, जैसे पाकिस्तान हो गया, इंडिया हो गया, दुबई है, जर्मनी है, कनाडा है, अमेरिका के अलावा दूसरे जो भी कंट्रीज़ हैं, अब क्या उनमें भी एड्स वगैरह रन करना बंद हो जाएंगी? तो क्या इशू होगा वहाँ पे? उसका भी दिखा देता हूँ मैं आपको। ये आप देख सकते हैं कि यहाँ पे नोटिफिकेशन आया हुआ है, एड्स आर करंटली पोस्ट इन दी यूनाइटेड स्टेट। वो कह रहे हैं कि अभी सिर्फ यूनाइटेड स्टेट के अंदर ऐड जो है वो पॉज हुई हैं, रोकी गई हैं। बट यू कैन स्टिल रन एड्स इन अदर रीजन्स। लेकिन आप दूसरे जितने भी कंट्रीज़ हैं आप वहाँ पे एड्स रन कर सकते हैं विदाउट एनी हर्डल्स।
تو آپ یو ایس اے میں اگر رہتے ہیں تب تو آپ وہاں پہ نہ ایڈورٹائزنگ کر سکتے ہیں، نہ ہی آپ وہاں پہ ٹک ٹاک ایپ کو یوز کر سکتے ہیں۔ تو اگر آپ یو ایس اے کے علاوہ دوسرے کنٹریز میں رہتے ہیں، پاکستان میں، انڈیا میں، عراق میں، دبئی میں، سعودی عربیہ میں، جرمنی میں، کینیڈا میں، یو کے میں، وہاں پہ آپ مارکیٹنگ بھی کر سکتے ہیں، ٹک ٹاک کے ایڈس اکاؤنٹ کو رن بھی کر سکتے ہیں، ٹک ٹاک پہ ویڈیوز کو دیکھ بھی سکتے ہیں، اپلوڈ بھی کر سکتے ہیں، سب کچھ آپ کر سکتے ہیں۔ یہ جو پابندی لگی ہے یہ صرف یو ایس اے میں لگی ہے، یو ایس اے ویورز کے لیے پابندی لگی ہے۔ تو دیکھتے ہیں کب تک یہ پابندی لگتی ہے۔ یہ کوئی پرماننٹلی پابندی نہیں لگی ہے یو ایس اے کے اوپر، یہ صرف کچھ وقت کے لیے لگی ہے۔ وہ ہم نے دیکھنا ہے کہ وہ وقت جو ہے وہ کب تک آتا ہے جو بھی یہ دوبارہ اس کو ان بین کیا جا سکتا ہے۔ ان بین جلد سے جلد ہو جائے گی کیونکہ یو ایس اے کوئی نہ کوئی اس کا جو سلوشن ہے وہ نکال لے گا۔ چائنا کو بھی پتہ ہے کہ ہمارا یو ایس اے کے اندر بہت زیادہ یوزر بیٹھا ہوا ہے ٹک ٹاک ایپ کا، وہ بھی کوئی نہ کوئی جو اس کا سلوشن ہے وہ ضرور نکالیں گے۔ اس کے علاوہ اگر آپ 2025 کے اندر ٹک ٹاک ایڈز ایکسپرٹ بننا چاہتے ہیں تو یہ اسکرین پہ میں کورس آپ کو دکھا رہا ہوں، میں نے 4 دن پہلے ہی اپلوڈ کیا ہے، آپ اس کو کر سکتے ہو۔ اب اس کا فائدہ کیا ہوگا آپ کو؟ ایک تو یہ 2025 میں جو اپڈیٹڈ کورس ہے نا وہ میں نے اس میں باتیں بتائی ہیں ساری کی ساری۔ تو لوگوں کو یہ سسپینشن کے ایشوز آ رہے ہوتے ہیں، وہ میں نے سارا کا سارا اس میں بتایا ہے کہ آپ نے کیسے سسپینشن سے آپ نے کیسے بچنا ہے۔ دوسرا پھر میں نے اس میں جو اپڈیٹڈ ایڈز کو لگانے کا طریقہ کار ہوتا ہے وہ میں نے اس میں بتایا ہوا ہے۔ اور پھر تھرڈ نمبر پہ یہ آتا ہے کہ آپ اس کو ایز اے سروس لوگوں کو دے سکتے ہو۔ ٹک ٹاک ایڈز کو سیکھو، 40 منٹ کا کورس ہے، اس 40 منٹ کو سیکھو، 40 منٹ کا کورس سیکھنے کے بعد آپ دوسرے لوگوں کو اس کی جو سروسز ہیں وہ دے سکتے ہیں۔ آپ اپ ورک پہ جائیں، ایک بار جا کے سرچ کریں وہاں پہ ٹک ٹاک ایڈس، ٹھیک ہے، آپ کو پتہ چل جائے گا کہ کتنے لوگ ایسے ہیں جو ڈھونڈ رہے ہیں ایسے بندوں کو جو ان کے لیے ٹک ٹاک ایڈ جو ہے وہ رن کرے۔ اسی طرح فائبر پہ جائیں، فائبر پہ جا کے اپنی گگ بنائیں، وہاں پہ گگ بنا کے وہاں پہ ذرا ایک بار سرچ کر کے دیکھیں کتنے لوگ ڈھونڈ رہے ہیں اس کو، ٹھیک ہے، وہاں سے بھی آپ کے پاس کلائنٹ آئیں گے۔ اس کے علاوہ جو تھرڈ نمبر پہ ایک اور پلیٹ فارم ہے وہ ہے لنکڈ ان۔ لنکڈ ان پہ آپ نے جانا ہے، وہاں پہ بھی آپ نے اپنی پروفائل بنانی ہے، اچھے سے اپنی جو پروفائل ہے آپ نے اس کو کسٹمائز کرنا ہے، کسٹمائز کر کے اس میں اپنا جو ٹک ٹاک ایڈز کی جو ایکسپرٹیز ہے وہ آپ وہاں پہ لکھیں، آپ کو خود بخود جابس کی جو آفر ہے وہ آنا شروع ہو جائیں گی۔ تو یہ 3 پلیٹ فارم میں نے آپ کو بتائے ہیں، صرف ایک کورس سے اگر آپ 16 سال کی پڑھائی کرتے ہو، ڈگریز لیتے ہو، تو آپ کی اتنی جلدی ارننگ نہیں ہوتی اسپیشلی پاکستان کے اندر، کیونکہ آپ کی جو ویلیو ہے وہ ہے اسکل کی۔ ایجوکیشن کی اتنی ویلیو نہیں ہے، ایجوکیشن کی ویلیو ہے، میں ڈیگریڈ نہیں کر رہا، لیکن آج کے دور میں جو ویلیو ہے وہ ہے اسکلڈ پرسن کی۔ جب بھی آپ کسی کمپنی میں جاب لینے کے لیے جاتے ہیں تو اب وہ ٹرینڈ چینج ہو چکا ہوا ہے، اب وہ یہ پوچھتے ہیں کہ آپ ہماری کمپنی کو بوسٹ کیسے کر سکتے ہیں۔ ان کو اپنی آپ کی ڈگریز سے کوئی لینا دینا نہیں ہے۔ جس کمپنی میں کام کرتا تھا میں نے وہاں پہ دیکھا ہے کہ جو جس بندے نے ایف اے کیا ہوا ہے وہ ان سب کا ہیڈ ہے جو ایم اے بی اے کر کے آئے ہوئے ہیں، ٹھیک ہے، کیونکہ وہ اسکل پرسن تھا۔ تو ڈگریز میٹر نہیں کرتی، آپ کا اسکل میٹر کرتا ہے۔ تو کوشش کریں اپنی پڑھائی کے ساتھ ساتھ کسی نہ کسی اسکل میں ایکسپرٹ ہو جائیں۔ تو انشاءاللہ تعالیٰ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔